रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं ठीक ठाक हो। सो तो जो दोस्त साढ़े चैनल ते नवे नो साढ़े चैनल ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵਣ और बैल आइकन का बटन भी दबा ਲਵੋ, ਨਾਲ ਆਲ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਔਨ ਕਰ ਲਵਣ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਆਵੇ ਉਹਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ। ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ और शेयर ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਮਸੀ। ਤੇ ਜੋ ਦੋਸਤ ਨਵੇਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾइक ज़रूर करें। तो आज हम बात करेंगे बिज़नेस और नौकरी पर, क्योंकि हमारे जो भी नौजवान हैं वो ज़्यादातर नौकरी की तरफ क्यों आ रहे हैं, इस पे बात करते हैं। नौकरी और बिज़नेस मुशाबात देनी पड़ेगी, क्योंकि जो बिज़नेस किया जाता है वो यकीन से किया जाता है, जो नौकरी होती है वो अकल से की जाती है। क्योंकि जब भी कोई शख्स बिज़नेस करता है तो उसको यकीन होता है कि मैं कामयाब हो जाऊंगा और ये काम मैं करूंगा, वो इसलिए कामयाब हो जाता है। जबकि नौकरी जो शख्स करता है उसको सारी चीज़ वो अकल से करता है, उसको सारी चीज़ें पहले से नज़र आ रही होती हैं। नौकरी जो शख्स भी करता है जैसा कि वो अप्लाई करता है उसे पता होता है कि मुझे सैलरी कितनी मिलनी है, मुझे यहाँ पे टाइम कितना देना है, मुझे यहाँ पे पेंशन कितनी मिलनी है, वो सारी चीज़ें उसे नज़र आ रही होती हैं और उसे मालूम होता है जबकि वो नौकरी करता है। और जो दोस्त साढ़े बिज़नेस करते हैं या जो कारोबार करते हैं उनको बस यकीन होता है कि हमने करना है, उनको नज़र नहीं आता। तो दोस्तों इतने तो हमें पता चल गया है कि नौकरी और बिज़नेस किस वजह से किया जाता है, क्योंकि नौकरी जो होती है वो अकल से की जाती है और जो कि बिज़नेस है वो यकीन से किया जाता है। अगर आपका यकीन है आप उस पर आपका यकीन है तो आप कारोबार कर सकते हैं, अगर आपका यकीन नहीं है तो आप कभी भी कारोबार नहीं कर सकते। और आप तरीक़ उठा के पढ़ लें, आपको सारे जितने भी आजकल बिज़नेसमैन हैं या जो बड़े डीलर हैं या जो बड़े लोग कामयाब हुए हैं जिन्होंने ये तरीक़ में लिखा है कि वो कामयाब किताबें लिखी हैं, वो सब की जो भी जिसकी भी तलीम होगी मैट्रिक से कम होगी। क्योंकि जो शख्स कामयाब होता है बिज़नेस में वो एक ही उसकी सोच होती है, क्योंकि उसके पास तलीम इतनी होती नहीं कि जो वो अपनी तलीम का कहे कि मुझे नौकरी मिलेगी तब मैं जाके मेरे पास BA या FA या MA मेरे पास तलीम है तब जाके मुझे नौकरी मिलेगी। उसके पास इतनी तलीम होती नहीं, वो तलीम को अकल में रखता ही नहीं है, वो बस अपने काम करता है और काम में लगा रहता है जिसकी वजह से वो कामयाब होता है। जबकि नौकरी वाला शख्स होता है, नौकरी वाला शख्स ये सोचता है कि मेरे पास MA है BA है, मैं अच्छी सी जॉब करूँगा, मैं उसी की तलाश होती है, उसे बिज़नेस पर यकीन नहीं होता। तो दोस्तों इतनी समझ हमें आ गई है कि किस वजह से हम नाकाम हो रहे हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि जो दोस्त साढ़े बिज़नेस करते हैं या कारोबार, उन नौकरी वालों के पास तलीम होती है और जो तलीम बिज़नेस वाले को उनके पास बिज़नेस की कोई तलीम नहीं होती, जिस वजह से वो बिज़नेस नहीं करते। जैसा कि आप देखते हैं कि कुछ नौजवान 3-4 लाख रुपए लगा के बाहर के मुल्क जाते हैं और वहाँ पे नौकरी करने के लिए वो अपने बाप की दुकान पे नहीं जाते कि हमने बाप की दुकान पे जाके कोई काम कर लें, बिज़नेस कर लें। अगर वो 3-4 लाख रुपए से अपना काम स्टार्ट करना चाहें या बाप के साथ, उनका माइंड, उनका ज़हन, उनकी कोई भी उनको रहनुमा, उनकी तरबियत, उनका कोई ऐसा उस्ताद नहीं मिलता जो उन्हें कहे कि कारोबार करें या उसके आइडिया बताए या उसमें उसकी रहनुमाई करें, जिसकी वजह से वो नौकरी पर ही रहते हैं, वो कारोबार नहीं करते। जो असल वजह है वो सिर्फ़ यकीन की कमी होती है, क्योंकि जो शख्स यकीन नहीं करता अपने ऊपर कि मैं बिज़नेस करूंगा और कामयाब हो जाऊंगा, वो कभी कामयाब नहीं होता। क्योंकि बिज़नेस में होता यकीन है और अकल नहीं होती, वो नौकरी की तलाश में रहता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में कि जो शख्स जो जितनी भी कोशिश करेगा मैं उसे उतना ही दूंगा और जैसा तुम गुमान करोगे वैसा ही मैं बन जाऊंगा। क्योंकि कुछ लोग नौकरी की तलाश करेंगे तो वो ज़ाहिर बात है उनको नौकरी ही मिलेगी और वो दर की ठोकरें खा कर भी सिफारिशें करवा कर लाखों रुपए रिश्वत देकर फिर जाके वो कोई जॉब मिलेगी। तो जो लोग साढ़े बिज़नेसमैन हैं उनकी जितनी भी तलीम होती है मैट्रिक, अंडर मैट्रिक, 8 मिडल, तो आपको मैं एक और मिसाल देता हूँ कि जो मलक रियाज है ये भी एक पढ़ा लिखा या प्रोफेसर या बहुत बड़ा
MA BA والا شخص نہیں ہے اس کے بعد آپ دیکھ لیں منشا ہے MCB بینک کا مالک، اس کی تعلیم نہیں ہے، یہ آج کل دنیا میں عام ترین ہے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان میں تو کچھ نہیں ہے، پاکستان میں کون سا کام کرے، پاکستان میں تو بھائی کوئی چیز بھی نہیں ہے، آپ کو بتاتے ہیں جو ہے گورما فیکٹری، آج کل گورما پاکستان کا برانڈ بن چکا ہے، اس کے اپنے فیکٹریاں بھی ہیں اپنے۔ یہ گورمے والا ایک جاب ہولڈر تھا فیکٹری میں، اور اس نے 5 سالوں میں اپنا کاروبار کیا اور 5 سالوں میں پاکستان کا برانڈ بن چکا ہے۔ اور بہت سے لوگ ہیں یہی پاکستان میں رہ کے ترقی کر گئے ہیں، اور وہ اس لیے ترقی کر جاتے ہیں کیونکہ جو شخص بزنس کرتا ہے اس کو یقین ہوتا ہے کہ میں نے کر جانا ہے، اور وہ اس کی تعلیم کم ہوتی ہے کیونکہ اس کا دوسرا آپشن نہیں ہوتا کہ میری تعلیم تو MA ہے، اگر میں بزنس میں کامیاب نہ ہوا تو میں بعد میں نوکری کر لوں گا۔ وہ اس یقین اور لگن کے ساتھ کام کرتا ہے کہ وہ کامیاب ہو جائے۔ آپ تھوڑا سا سرمایہ کاری سے بزنس شروع کریں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ بڑھتا ہی جائے گا، خود بخود آپ سے پارٹیاں اٹیچ ہوتی جائیں گی، آپ کا کام زیادہ وسیع ہوتا جائے گا، کیونکہ جب آپ مارکیٹ میں نکلیں گے یا کام کریں گے تو آپ کو اس وقت کام کی صحیح سمجھ آئے گی۔ اگر گھر بیٹھے یہ آپ آئیڈیا لگائیں یہ کروں گا وہ ساری باتیں غلط ہیں۔ آپ اس طرح کریں، آپ بازار میں جائیں، مارکیٹ میں جائیں، دکانوں پہ جائیں، دکان پہ کسٹمر آئیں، آپ کو پتہ چلے گا، ایک کسٹمر گیا تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ میرا کسٹمر کس وجہ سے گیا ہے، میں نے کیوں نہیں یا میں نے مال کس سے خریدنا ہے، کس سے مجھے سستا ملے گا، یہ ساری چیزیں، سارے سوال آپ کے جو مائنڈ میں چلیں گے وہ کلیئر ہوں گی۔ آپ ایک دفعہ قدم اٹھائیں تو صحیح، بس قدم اٹھانے، کیونکہ جو بھی کامیاب شخص ہوا ہے وہ غریب گھرانے سے ہی ہوا ہے۔ تاریخ میں ہم جتنی بھی کتابیں کسی نے لکھی ہیں تو وہ سب بھی غریب گھرانے سے ہی کامیاب ہوئے ہیں۔ امیر تو کوئی بھی آج کل پروفیسر نہیں ہوا کہ جس نے جناب لاکھوں روپے کا بزنس کیا اور وہ کامیاب ہو گیا۔ اور بل گیٹس کا بہت قول ہے کہ غریب گھر میں پیدا ہونا کوئی جرم نہیں، لیکن غریبی کی حالت میں مر جانا بہت بڑا جرم ہے۔ آپ کے پاس 40-50 سال عمر ہے یا 60 سال ہے تو آپ 20 سال تو جوانی میں گزار دیتے ہیں، باقی آپ کے پاس 40 سال رہتے ہیں۔ 40 سال میں اگر آپ نے وہی 1000 روپے یا 500 روپے مزدوری کر کے کمانا ہے تو 40 سال آپ وہی مزدوری کریں گے 500-600 والے، تو پھر بعد میں آپ کو وہی لوگ ہیں جو ایک دن میں لاکھوں روپے کما رہے ہیں، وہی لوگ ہیں جو ایک دن میں 500 بھی کما رہے ہیں، 100 بھی کما رہے ہیں، بس یہ فرق ہوتا ہے نالج کا۔ اور جو بزنس میں لوگ کامیاب ہوئے ہیں ان کے پاس نالج ہوتا ہے۔ فیکٹری میں آپ دیکھ لیں تو فیکٹری میں کچھ مزدور 500 کما رہے ہیں، کچھ ٹائم ایک ہی وقت پہ سب آتے ہیں، کچھ لوگ 500 کماتے ہیں، کچھ لوگ 10,000 روپے کما جاتے ہیں، کچھ لوگ جناب اعلیٰ لاکھ روپے کماتے ہیں، کوئی 50,000 روپے کماتے ہیں۔ اسی طرح جو لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے پاس نالج ہوتا ہے اور اسی نالج کی وجہ سے وہ آج کامیاب ہیں، تو آپ بھی کامیاب ہو سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہیں۔ جب آپ یقین رکھیں گے تو کامیاب ہوں گے، یقین نہیں رکھیں گے تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ بزنس کے لیے آپ کا تجربہ ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ کے پاس تجربہ ہوگا تو آپ کسی بھی کسٹمر کو ڈیل کر سکتے ہیں، جب آپ کے پاس تجربہ نہیں ہوگا تو آپ نہیں ڈیل کر سکتے، کیونکہ کسٹمر کافی سوالات کرتا ہے، اگر اس کے سوالات کا آپ کو نے جواب دے دیا تو آپ سمجھو کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کے پاس سوالوں کا جواب نہ ملا تو وہ کسٹمر آپ سے کبھی ڈیل نہیں ہوگا، کیونکہ جو بھی آپ کام کریں گے اس میں کافی تجربہ، پہلے تجربہ حاصل کریں کہ تجربے کے بعد ہی کاروبار شروع کیا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو ملنے تب تک سمجھ اجازت، امید ہے ویڈیو تمہیں پسند آئی۔ جو دوست ساڈے چینل تے نویں چینل کو سبسکرائب کر لویں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لویں، ویڈیو لائک اور شیئر لازمی کریں۔